मुल्की सरबराहान हुकूमत और मंदोबीन की आमद जारी। किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, बेलारूस के वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान पहुंच गए। वफाकी वज़रा मुसद्दिक मलिक, जाम कमाल खान, आज़म नज़ीर तारड़ के मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का नूर खान एयरबेस पर इस्तकबाल। भारतीय वज़ीर ख़ारिजा जयशंकर भी इस्लामाबाद पहुंच गए। सदर ममलिकत आसिफ अली ज़रदारी से चीन के वज़ीर-ए-आज़म ली चियांग की मुलाकात। पाकिस्तान और चीन की मईशत, सरमायाकारी और इलाकाई रवाबित बढ़ाने का अज़्म। सीपैक मंसूबों पर अमल दरामद तेज कर में पाकिस्तान और चीन का स्ट्रेटेजिक ताउन मज़ीद गहरा करने पर इत्तफाक। आसिफ अली ज़रदारी ने कहा, नवंबर में चीन का दौरा करूंगा। सीपैक और गवादर पोर्ट की मदद से चीनी इक़्तिसादी तरक्की से इस्तिफ़ादा करने का वक्त आ गया। 26वीं आईमी तरमीम का मुसव्वदा 18 अक्टूबर को पेश किए जाने का इम्कान। ज़राए का कहना है कौमी असम्बली का इजलास 18 अक्टूबर को बुलाने का फैसला कर लिया गया। हुकूमत की इत्तेहादी जमातों के सेनेटर्स MNAs को इस्लामाबाद पहुंचने की हिदायत। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट को इजलास की तैयारियों की हिदायत। वफाकी दारुल हुकूमत में तैयारियां मुकम्मल। शंघाई ताउन तंजीम का 23वां 2 रोज़ा सरबराही इजलास आज शुरू होगा। चीनी वज़ीर-ए-आज़म, भारतीय वज़ीर ख़ारिजा, ईरानी अव्वल नायब सदर और कज़ाकिस्तान, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के मेहमान बनेंगे। किर्गिस्तान, तुर्कमानिस्तान से आला सतह के वफूद शंघाई ताउन तंजीम के सेक्रेटरी जनरल, बिजनेस काउंसिल के चेयरमैन बोर्ड भी इजलास में शिरकत करेंगे। इस्लामाबाद में शंघाई ताउन तंजीम के सरबराहान हुकूमत का 23वां इजलास। वज़ीर-ए-आज़म आज गैर मुल्की वफूद के एजाज़ में इशाया देंगे। 16 अक्टूबर को गैर मुल्की सरबराहान और वफूद जिना कन्वेंशन सेंटर पहुंचेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ शंघाई ताउन तंजीम कॉन्फ्रेंस से इफ्तिताई खिताब करेंगे। गैर के खिताब के बाद दस्तावेज़ात पर दस्तखत किए जाएंगे। आज के मुखालफीन माजी में वफाकी आईनी अदालत की हिमायत कर चुके हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक्स पर पैगाम। कहा, 2007 से हर इलेक्शन में अदालती इस्लाहत पीपल्स पार्टी के मंशूर का हिस्सा है। मिसाक़े जमहूरियत में वफाकी आईनी अदालत का जिक्र है। आईनी अदालत के लिए मुखालफत ज़ाती पसंद नापसंद की बुनियाद पर की जा रही है। मुंतखब नुमाइंदों को अवाम के वफाकी आईनी अदालत के क़याम का मैंडेट दिया है। इंसदाद दहशत गर्दी के शोबे में ताउन के लिए पाकिस्तान और रूस की मुश्तरका फौजी मश्क दूरबाबहम का इन्नाकाद। ISPR का कहना है पाकिस्तान और रूसी फौज के दरमियान 13 अक्टूबर को शुरू होने वाली मशकें 2 हफ्तों तक जारी रहेंगी। इंसदाद दहशत गर्दी के शोबे में ये 7वीं 2 तरफा मशकें हैं। मकसद मुश्तरका तरबियत के जरिए पेशावराना महारतों को निखारना है। भारतीय वज़ीर ख़ारिजा के पाकिस्तान आने से ताल्लुकात में ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा। साबिक पाकिस्तानी सफ़ीर मलीहा लोहदी का दावा। कहती हैं पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात जिस तरह के हैं वैसे ही रहेंगे। SCO समिट से पाकिस्तान की सिफारती पोजीशन में बेहतरी आएगी। SCO के अहम मेंबर रूस और चीन हैं। शंघाई ताउन तंजीम के इजलास के लिए इस्लामाबाद में सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। रेड जोन आने वाले तमाम रास्तों को बंद कर दिया गया। इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस ने बताया पार्क रोड को बनीगाला से और रावल डेंट चौक को क्लब रोड से बंद किया गया। फैसल एवेन्यू को फैजाबाद के मकाम पर बंद कर दिया गया। IJP रोड से I-8 जाने वाले रास्ते बंद। कश्मीर हाईवे पर कन्वेंशन सेंटर जाने वाली सड़क भी बंद कर दी गई।
آئینی ترامیم کے معاملے پر بڑی پیشرفت، پیپلز پارٹی اور JUI فے آئینی ترامیم کے بیشتر نکات پر متفق ہو گئے۔ سربراہ JUI مولانا فضل الرحمان اور چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری آج کراچی میں ملاقات کریں گے۔ مولانا فضل الرحمان کے ذرائع کا کہنا ہے حکومتی ڈرافٹ میں ہمارے اعتراضات والے نکات نکال دیے گئے ہیں۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق سے چینی وزیر اعظم کی لی شیانگ کی ملاقات دو طرفہ تعلقات کے مختلف پہلوؤں اور پارلیمانی روابط کو مزید مستحکم کرنے پر اتفاق۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے کہا چین پاکستان کا بااعتماد اور مخلص دوست ہے، پاکستان کو چین کے ساتھ اپنی سدا بہار دوستی پر فخر ہے۔ مزید کہا شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس کی میزبانی پاکستان کے لیے اعزاز ہے، اجلاس سے عالمی سطح پر پاکستان کا مثبت تاثر اجاگر ہوگا۔ چین کے وزیر اعظم لی شیانگ کی پاکستان کی عسکری قیادت سے اہم ملاقات، پاکستان اور چین کے درمیان دیرینہ تعلقات کو مزید مضبوط اور وسعت دینے کے عزم کا اعادہ۔ چینی وزیر اعظم نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی مسلح افواج کے کردار کو سراہا۔ اطالوی بحریہ کے ایئر کرافٹ کیریئر کوور اور فریگیٹ الپینیو کا دورہ پاکستان، پاک بحریہ کے اعلیٰ حکام اور اطالوی سفیر نے جہازوں کا استقبال کیا۔ سفیر اور بحریہ کے اعلیٰ حکام کی کمانڈر پاکستان فلیٹ سے ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور اور مستقبل میں بحری شراکت داری پر تبادلہ خیال۔ اطالوی سفیر نے کہا پاک بحریہ خطے کی اہم بحری قوت ہے، معاشی اور دفاعی تعاون کے روشن امکانات ہیں۔ لاڑکانہ میں چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی اور پیپلز پارٹی سندھ کے صدر نثار کھوڑو کے گھر پر کریکر کا دھماکہ، پولیس کا کہنا ہے کہ کریکر پھٹنے سے کوئی جانی اور مالی نقصان نہیں ہوا۔ موٹر سائیکل پر سوار دو افراد نے گھر میں دستی بم پھینکنے کی کوشش کی، کریکر گھر کی دیواریں اونچی ہونے کے باعث اندر نہ جا سکا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے LDA سے غیر قانونی ہاؤسنگ اسکیموں کی تفصیلات طلب کر لی۔ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس غیر قانونی ہاؤسنگ اسکیموں میں فائل بیچنے پر پابندی کی تجویز کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے LGTA کو 15 دن کے اندر رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کر دی۔ چانسلر کے انتخاب میں بانی PTI کی شمولیت پر آکسفورڈ یونیورسٹی بھی مشکل میں پڑ گئی۔ برطانوی اخبار کی رپورٹ میں انکشاف، آکسفورڈ یونیورسٹی کو اندازہ نہیں تھا چانسلر کے انتخاب کا سادہ عمل کس قدر پیچیدہ ہو جائے گا۔ بانی PTI چانسلر بننے کے معیار پر پورے اترتے ہیں یا نہیں، یونیورسٹی نے قانونی رائے طلب کر لی۔ کمرشل گاڑیوں کے مسافروں کے لیے انشورنس کوریج کی خاطر سندھ حکومت نے موٹر وہیکل آرڈیننس میں ترامیم کر دی۔ اب کمرشل گاڑیوں کے حادثات میں جاں بحق اور زخمیوں کی انشورنس کی مد میں رقم کی ادائیگی کی جائے گی۔ جاں بحق شہری کے لواحقین کو 5 لاکھ روپے ملیں گے، دونوں آنکھیں ضائع ہونے پر 2.5 لاکھ روپے کی ادائیگی ہوگی، ٹانگیں گنوانے پر 1,40,000 روپے کی ادائیگی ہوگی۔ بلوچستان کے ضلع دکی میں 21 کانکنوں کے جاں بحق ہونے کے بعد دیگر کوئلہ کانکنوں میں کام کرنے والے مزدوروں نے کام بند کر دیا۔ دکی میں کوئلہ کانوں پر فائرنگ کے واقعات کے نتیجے میں 21 افراد جاں بحق ہونے کے بعد کانکن سراپے احتجاج، مظاہرین نے احتجاجاً کوئلہ کانوں میں کام کرنا بند کر دیا۔ کانکنوں کے قاتلوں کی گرفتاری اور سیکیورٹی فراہم نہ کیے جانے تک احتجاج جاری رکھنے کا اعلان۔ پاکستان تحریک انصاف نے حکومت کی پیشکش قبول کر لی، اسلام آباد میں آج احتجاج کی کال واپس لے لی۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کی تصدیق، کہا وزیر داخلہ نے حکومت کی جانب سے باضابطہ رابطہ کیا، بانی PTI کے طبی معائنہ کروانے کی یقین دہانی کروائی، محسن نقوی کی یقین دہانی پر پرامن احتجاج کو مؤخر کیا۔ عالمی بینک نے پاکستان کے پاور سیکٹر کے سرکولر ڈیٹ میں اضافے پر تحفظات کا اظہار کر دیا۔ گزشتہ 6 سال کے دوران پاکستان کے پاور سیکٹر کے سرکولر ڈیٹ میں 1,241 ارب روپے کا اضافہ ہوا۔ پاکستان کے پاور سیکٹر کا سرکولر ڈیٹ مالی سال
2018 में 1152 अरब रुपए था, जो माली साल 2024 में बढ़कर 2393 अरब रुपए पर पहुंच गया। कायद नून लीग नवाज शरीफ पाक भारत ताल्लुकात में बेहतरी और मोदी से मुलाकात के ख्वाहां। भारतीय सहाफ़ी बरखत की नवाज शरीफ और मरियम नवाज से मुलाकात। नवाज शरीफ ने कहा, पाक भारत ताल्लुकात में बेहतरी का मौका नजर आ रहा है। अच्छा होता अगर मोदी SCO कॉन्फ्रेंस के लिए पाकिस्तान आते। उम्मीद है वो और नरेंद्र मोदी बहुत जल्द साथ बैठने का कोई मौका तलाश करेंगे। FBI ने इनकम टैक्स घोषवारे जमा कराने की तारीख में एक बार फिर 31 अक्टूबर तक तौसी कर दी। इनकम टैक्स घोषवारे जमा कराने की तारीख में 15 दिन का इजाफा। FBR की पहली तौसी 14 अक्टूबर को खत्म हुई। एलामिया के मुताबिक इनकम टैक्स घोषवारे जमा कराने की तारीख में तौसी ताजिर तंजीमों, टैक्स बार एसोसिएशन की दरखास्त और बैंकों की छुट्टियों के पेश नजर की गई। FIA स्टेट बैंक सर्कल कराची के मुख्तलिफ इलाकों में छापे। हवाला हुंडी और गैर कानूनी करेंसी एक्सचेंज में मुलविस 5 मुलजिमान गिरफ्तार। $4,500, 20,000 पाउंड्स और 88 लाख रुपए से जायद रकम बरामद। छापे क्लिफ्टन में वाक़ शॉपिंग मॉल, खैबान जामी और डिफेंस के इलाके जमजमा में मारे गए। मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज, तफ्तीश शुरू। कनाडा में सिख रहनुमा हरदीप सिंह कत्ल की तहकीकात में भारतीय सफीर का नाम शामिल करने पर सिफारती तनाज़ा बढ़ गया। कनाडा और भारत ने एक दूसरे के ताल्लुक सिफारतकारों को मुल्क बदर कर दिया। कनाडा ने भारतीय हुकूमत की तशद्दुद मुहिम से ताल्लुक पर इंडियन हाई कमिश्नर समेत 6 सिफारती एहलकारों को मुल्क बदर कर दिया। भारत ने जवाब में कैनेडियन हाई कमिश्नर समेत 6 कैनेडियन सिफारतकारों को मुल्क बदर करने का फैसला कर लिया। अपना मुल्क छोड़ने के लिए 19 अक्टूबर तक का वक्त दे दिया। अमरीकी खलाई इदारे नासा का खलाई जहाज मुश्तरी और उसके चांद यूरोपा के सफर पर रवाना हो गया। यूरोपा क्लिपर तकरीबन 6 साल बाद 2030 में मुश्तरी पर पहुंचेगा। खलाई मिशन यूरोपा की सतह के 16 मील के इलाके के अंदर अंदर तहकीक भी करेगा। तहकीकी मिशन तयन करेगा कि क्या वहां के हालात हैं जो जिंदगी के लिए मुवाफिक हों। और विमेंस T20 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान सेमीफाइनल